हाई ऑक्टेन पर लेवी में 200 रुपए फी लीटर इजाफा, अब 100 के बजाय 300 रुपए फी लीटर लेवी वसूल की जाएगी। वजीर आजम की जेर सदारत वीडियो लिंक इजलास में बड़ा फैसला, हुकूमत को 9 अरब रुपए माहाना बचत होगी। शहबाज शरीफ का कहना है लग्जरी गाड़ियों में इस्तेमाल फ्यूल पर लेवी बढ़नी चाहिए। फैसले से पब्लिक ट्रांसपोर्ट और हवाई जहाजों के किरायों में इजाफा नहीं होगा। ईरान ने इसराइल पर कयामत ढा दी, ईरानी मिसाइलों की घन गरज से तल अबीब का गुरूर चकनाचूर, 9 सेहूनी हलाक, 180 जख्मी। ऑपरेशन वादा सादिक की 73वीं लहर ने धाक बिठा दी। फतह, कदर, इमाद मिसाइलों की ताकत से तल अबीब, इलात, बैरुसबा, डमूना और इराद में तबाही, दर्जनों इमारतें मलियामेट। इसराइल का एटमी मरकज भी निशाने पर, डमूना और इराद में इमरजेंसी नाफिज, तालीमी इदारे बंद। ईरान ने एक और F-15 तैयारा मार गिराया, वीडियो जारी। जंगी मुजरिम नेतन्याहू की काबीना सर पकड़ कर बैठ गई, हंगामी इजलास में सूरत हाल पर गौर। डिमोना एटमी प्लांट की सरगर्मियों पर गहरी नजर, गैर मामूली ताबकारी के शवाहिद नहीं मिले, फरीकैन तहम्मुल का मुजाहिरा करें, जौहरी तनसीबात पर हमलों से गुरेज करें, सरबराह IAELP की अपील। इसराइल के आसमानों पर ईरान का तसल्लुत, मकबूजा इलाकों पर गलबा हासिल कर लिया, जहां चाहेंगे हमला करेंगे। पासदारान इंकलाब के कमांडर सैयद माजिद मौसवी का ऐलान, कहा नई हिकमत अमली और लॉन्च सिस्टम से अमरीकी और सहूनी कमांडर हैरान और परेशान रह जाएंगे। मशरिक वस्ता में अमरीकी तनसेबात भी तेहरान के निशाने पर, बगदाद एयरपोर्ट के करीब अमरीकी सिफारती मरकज पर मिसाइल हमला, UAE के शिमाल में बहरी जहाज पर रॉकेट दाग दिए। आज खलीज फारिस और बुहिराए ओमान में कोई जहाज नजर नहीं आया। दुश्मन के हाथ खड़े करने तक जंग पूरी शिद्दत से जारी रहेगी, ईरानी वजारत दिफा की ललकार। खित्ते पर जंग मुसल्लत करने वाले अमरीका और इसराइल की इंसानियत दुश्मनी, ईरान के पानी और तवानाई के प्लांट्स पर हमले, दमावंद, मशरकी और मगरबी तेहरान में खौफनाक धमाके। दुश्मन के हमलों से पानी और बिजली के निजाम को नुकसान पहुंचा। ईरानी वजीर तवानाई की तस्दीक, कहते हैं मुतासरा मराकज की मरम्मत जारी है। दुश्मन के हमलों से अब तक 1400 से जायद ईरानी शहीद और हजारों जख्मी हो चुके। अमरीकी सेंटकॉम का ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल प्लांट तबाह करने का दावा। सेहूनी फौज की लबनान पर भी जारहियत, जमीनी और फजाई कार्रवाइयां तेज। हिजबुल्लाह के 10 अरकान शहीद, मज़ाहमती तंजीम का भरपूर जवाब। रॉकेट बरसा दिए, एक इसराइली शहरी हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। कभी जंग खत्म करने का इंदिया, कभी हमलों की बढ़के। ट्रंप के हर रोज नए पैंतरे। 48 घंटों में आबनाए हुर्मुज़ ना खुली तो ईरान के बिजली घर तबाह कर देंगे। अमरीकी सदर की फिर धमकी, कहा सबसे पहले बड़े पावर प्लांट को निशाना बनाया जाएगा। ईरान को नक्शे से मिटा दिया। तेहरान अब डील चाहता है लेकिन मैं नहीं चाहता। ईरान का तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले की सूरत में जवाबी हमलों का ऐलान। बिजली घर पर हमला हुआ तो आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल बंद कर देंगे। अमरीकी सदर के बयान पर पासदारान इंकलाब का 2 टोक पैगाम, कहा अमरीका से मुंसलिक तवानाई कंपनीज को तबाह कर देंगे। ईरानी मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ सिर्फ दुश्मनों के लिए बंद है, गैर मुल्की जहाज हमारी इजाजत से गुजर सकते हैं। जंग के खेलों पर तबाहकुन असरात, हुकूमत की किफायतशारी मुहिम, PSL तमाशाइयों के बगैर होगी। मैच सिर्फ कराची और लाहौर तक महदूद। इफ्तिताही तकरीब मनसूख, चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी के बड़े ऐलानात, कहा हुकूमत से मुशावरत से फैसले किए। इवेंट 26 मार्च से ही शुरू होगा। सिक्योरिटी का कोई इशू नहीं। जिन शहरों से मेजबानी वापस ली वहां के शायकीन से मुआजरत खा हूं। फैंस 72 घंटे में टिकट्स के पैसे वापस ले सकते हैं। गेट मनी की मद में फ्रेंचाइज का नुकसान PCB पूरा करेगा। लीग छोड़ने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इंदिया। निजाम की बुनियादें मजबूती से कायम हैं। दुश्मन की धमकियां हमें मजीद मुत्तहद बनाती हैं। बेकाबू बयानात का मैदान में फैसला कुन जवाब देंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का हौसला बुलंद। नायब वज़ीर दिफा रजा तलाई ने कहा ईरान की अस्करी सलाहियत कम होने के अमरीकी दावे गलत। हथियारों की तैयारी 2 दिहाइयों की सरमायाकारी का नतीजा है। हमारे मिसाइल और ड्रोन्स अहदाफ को दुरुस्त निशाना बना रहे हैं। वजीर खारजा अब्बास इराक्ची का ओमानी हममनसब को फोन, मौक़िफ़ से आगाह किया। सरबराह यूरोपीय यूनियन खारजा अमूर से भी राबता। मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी पर बातचीत।
سعودی عرب کے ایران کے خلاف سخت سفارتی اقدامات، ایرانی سفارتخانے کے فوجی اتاشی اور دیگر اہلکار ناپسندیدہ شخصیت قرار، 24 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم، سعودی وزارت خارجہ کی ایرانی حملوں کی شدید مذمت، واضح کیا قومی سلامتی کے تحفظ کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائیں گے۔ خلیج تعاون کونسل عرب اور اسلامی ممالک بھی سعودی موقف کے حامی، مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کے باعث برطانوی شہریوں کا انخلاء، 3 ہفتوں میں خلیجی ممالک سے 1,15,000 شہری برطانیہ لوٹ گئے۔ امریکہ وینزویلا اور ایران کا تیل ہتھیانا چاہتا ہے، مشرق وسطیٰ میں زبردستی کے معاہدے نہیں کیے جا سکتے، روسی وزیر خارجہ نے خبردار کر دیا، کہا روس کے جدید فوجی طاقت موجود، دنیا اس وقت طاقت کے توازن کی طرف واپس جا رہی ہے، یورپ کو سستی توانائی سے محروم کیا جا رہا ہے، امریکہ کو صرف اپنے مفادات عزیز ہیں، وہ یوکرین کے معاملے پر رعایتیں چاہتا ہے۔ ایران کی ڈیاگو گارشیا حملے میں ملوث ہونے کی تردید، عرب میڈیا کے مطابق سینئر ایرانی حکام نے واضح کیا، امریکی اور برطانوی فوجی اڈے پر حملے ایران نے نہیں کیے، برطانوی نیوی کی نیوکلیئر سب میرین بحیرہ عرب میں پہنچ گئی، خبر ایجنسی کے مطابق تعیناتی مضبوط اسٹریٹجک پیغام کے طور پر دیکھی جا رہی ہے، G7 ممالک کا آبنائے ہرمز کی سیکیورٹی یقینی بنانے کا اعادہ۔ ایران پر حملوں کے خلاف امریکہ سے آوازیں اٹھنے لگی، ڈیموکریٹ رکن یاسمین انصاری کی صدر ٹرمپ پر کڑی تنقید، وائٹ ہاؤس پر ظالم اور پاگل شخص قابض، وہ امریکہ اور پوری دنیا کو تباہ کرنے پر تلا ہے، کرس مرفی کا کہنا ہے ٹرمپ گھبراہٹ کا شکار ہے، ایران جنگ پر ان کی گرفت کمزور ہو چکی، سابق امریکی وزیر دفاع نے کہا صدر ٹرمپ کے آگے چٹان اور پیچھے کھائی، اس وقت شدید مشکل میں پھنس چکے، آیت اللہ خامنائی کی شہادت کا نتیجہ ٹھیک نہیں رہا۔ مشترکہ آبی وسائل کو بطور ہتھیار استعمال کرنا تشویشناک، سندھ طاس معاہدے کی یک طرفہ معطلی پر بھارت کی شدید مذمت کرتے ہیں، صدر مملکت آصف علی زرداری کا ورلڈ واٹر ڈے پر پیغام، وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ماحولیاتی تبدیلیوں نے خطرات بڑھا دیے، مستقبل کے لیے پانی کے وسائل کو محفوظ بنا رہے ہیں۔ بھارت کی سفارتی محاذ پر بڑی پسپائی، بھرپور مخالفت کے باوجود امریکہ میں خالصتان کے لیے پہلا ریفرنڈم، سیاٹل میں ہزاروں سکھ ووٹرز نے حق رائے دہی استعمال کیا، ریفرنڈم سکھ فار جسٹس کی عالمی مہم کا حصہ، اس سے پہلے کینیڈا، اوٹاوا اور لندن سمیت کئی شہروں میں ریفرنڈم ہو چکے ہیں۔ پنجاب نگہبان رمضان پیکج نے عوامی خدمت کا ریکارڈ قائم کر دیا، 2.5 کروڑ افراد کو عزت کے ساتھ امدادی رقوم پہنچائی گئی، 45,000 خاندانوں کو 10,000 روپے دیے گئے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خدمت ٹارگٹ پورا ہونے پر اظہار تشکر، کہا پہلی مرتبہ رمضان میں پرائس کنٹرول کے لیے مہم کے مثبت نتائج سامنے آئے۔ پیپلز پارٹی رہنما سینیٹر شیری رحمان کی اکلوتی صاحبزادی انتقال کر گئیں، 35 سال کی ماروی ملک برین ہیمریج کے باعث کراچی میں زیر علاج تھیں، نماز جنازہ کل کراچی میں ادا کی جائے گی، صدر وزیر اعظم بلاول بھٹو، صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور دیگر رہنماؤں کا اظہار افسوس، درجات کی بلندی کے لیے دعا۔ کراچی کا گل پلازا پھر جل اٹھا، خوفناک آتش زدگی سے تباہ ہونے والے پلازے کے ملبے میں آگ بھڑک اٹھی، 6 فائر ٹینڈرز اور 1 سنارکل شعلوں پر قابو پانے میں مصروف، فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ بیسمنٹ میں لگی تھی۔ عید کے دوسرے روز بھی فل موج مستی، نان سٹاپ تفریح، شہر قائد والوں کے ساحل پر ڈیرے، سی ویو پر عوام کا ہجوم، بائک رائیڈنگ اور گھڑ سواری کے مزے، لاہور کے باغ جناح اور جیلانی پارک میں چہروں پر خوشیاں ہی خوشیاں، جھیل میں کشتی کی سیر، بچہ پارٹی بھی ترنگ میں، عیدی اڑاؤ مہم کامیابی کے ساتھ جاری، کہیں اونٹ کی سواری تو کہیں جھولوں کے مزے، دن بھر ہلا گلا۔ اور 11 ہونے والا، وائرل ہونے والا، پی ایس ایل کا نیا دلچسپ پرومو جاری، نئے شیڈول کا اعلان بھی، چمچماتی ٹرافی کی گلگت بلتستان کے مختلف مقامات کی سیر، 7,000 فٹ بلندی پر فوٹو شوٹ، سری لنکا کے ویلا لاگے نے لاہور قلندرز کو جوائن کر لیا، داسن شناکا کی جگہ آسٹریلوی آل راؤنڈر ڈینیل سیمنز قلندر کا حصہ بنے، کراچی کنگز میں جانسن چارلز کی جگہ جنوبی افریقہ کے ریزا ہینڈرکس کی شمولیت، اسٹیو اسمتھ لیگ کے منتظر، نیو یارک میں اچھا وقت گزارا، اب پاکستان جانے کا وقت ہے، اسمتھ کا سوشل میڈیا پر پیغام۔